अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला नबिय्यिल उम्मी व अला आलि मुहम्मद। सीरतुन नबी के लास्ट सेशन में हमने पढ़ा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ उमरा को और बादशाहों को खतूत लिखे और अभी खतूत का सिलसिला हमारा चल रहा है। नेक्स्ट ख़त हम पढ़ेंगे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से हारिस बिन अबू शिमर गसानी के नाम, ये कैसर की तरफ से दमिश्क का अमीर था। तो दमिश्क के अमीर को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़त लिखा पिछले ही पैटर्न पे बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मोहम्मद मिन मोहम्मद रसूलुल्लाह इलल हारिस इब्न अबी शिम्र, मोहम्मद रसूलुल्लाह की तरफ से हारिस बिन अबू शिम्र की तरफ। सलामुन अला मन इत्तबअल हुदा, सलाम उस पर जो हिदायत की पैरवी करे, व आमन बिल्लाही और अल्लाह पर ईमान लाए, व सद्दका और उसकी तस्दीक करे, व इन्नी अदऊका इला अन तुमिन बिल्लाही वहदहू ला शरीक ला, मैं तुम्हें दावत देता हूँ कि अल्लाह वहदहू ला शरीक पर ईमान लाओ। यबका लका मुल्कुक, कि तेरे लिए तेरा मुल्क बाकी रहेगा, यानी अगर तुम अल्लाह पर ईमान ले आओगे तो तुम पर तुम्हारा मुल्क बाकी रहेगा। दूसरी सूरत में फिर तुम्हें अपनी बादशाहत से हाथ धोना पड़ेगा। हमने लास्ट सेशन में जो देखे खतूत, तो जो खतूत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूद नसारा को लिखे, उनमें एक ख़ास बात मुश्तरक थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा उसे एक कलमे की तरफ आओ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान मुश्तरक है। अब इस ख़त में ऐसा हमें मतन नज़र नहीं आया, और उसकी वजह ये कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खतूत का वो मतन सिर्फ़ अहले किताब के लिए ख़ास रखा। अब जो मुशरिक है उसे सिर्फ़ अल्लाह सुब्हानहू तआला की तौहीद की दावत दी कि अल्लाह वहदहू ला शरीक पर ईमान ले आओ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस ख़त को शुजा बिन वहब अस्दी रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के हाथ भेजा। ये अस्द ख़ज़ीमा की तरफ मंसूब हैं। हारिस ने ये ख़त पढ़ा तो उसे फेंक दिया और कहा कौन है जो मुझसे मेरा मुल्क छीनेगा, और फिर मुसलमानों से जंग की तैयारी करने लगा। उसने हज़रत इब्ने वहब से कहा जो कुछ देख रहे हो अपने साहब को इसकी खबर देना, यानी जाके मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता दो कि मैंने तुम्हारे ख़त के साथ क्या किया। और कैसर से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जंग की इजाज़त चाही, मगर कैसर ने इसको इस अज़म से बाज रखा। उसके बाद उसने शुजा बिन वहब को कपड़े और माल से नवाजा और अच्छाई के साथ वापस किया, यानी वापस तो भेज दिया लेकिन उसने ईमान लाना जो है वो गवारा ना किया। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़त लिखा होज़ा बिन अली को जो साहिब यमामा थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिखा बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मिन मोहम्मद रसूलिल्लाहि इला हौज़ा इब्न अली, मोहम्मद रसूलुल्लाह की तरफ से हौज़ा बिन अली की जानिब, सलामुन अला मन इत्तबअल हुदा, उस शख्स पर सलाम जो हिदायत की पैरवी करे, वालम अन्ना दीनी सयज़हरु इला मुंतहल खुफ़ी वल हाफिर, वालम अन्ना दीनी सयज़हरु इला मुंतहल खुफ़ी वल हाफिर, कि तुम्हें मालूम होना चाहिए कि मेरा दीन ऊँटों और घोड़ों की रसाई की आखिरी हद तक गालिब आकर रहेगा। लिहाजा क्या करो, फ़अस्लिम तस्लम, लिहाजा तुम ईमान लाओ तो तुम सलामत रहोगे। व अजअलु लका मा तहत यदक, और तुम्हारे मातहत जो कुछ है उसे मैं तुम्हारे लिए बरकरार रखूँगा, यानी कि अगर तुम ईमान ले आओगे तो तुम्हारी जो बादशाहत है, खिलाफत है, उसमें कुछ भी नहीं किया जाएगा। ये ख़त आपने सुलैद बिन अमर आमरी के हाथ भेजा। होज़ा ने उनकी इज़्ज़त की, उन्हें इनामात से नवाजा, हिजर के कपड़े दिए और जवाब में लिखा आप जिस चीज़ की दावत देते हैं उसकी बेहतरी और उम्दगी का क्या पूछना, और मैं अपनी कौम का शायर और ख़तीब हूँ और अरब पर मेरी हैबत बैठी हुई है, इसलिए कुछ कारपरदाजी मेरे ज़िम्मे कर दें, मैं आपकी पैरवी करूँगा, यानी कि कुछ आप भी अपनी तरफ से मुझे ऑफ़र दे दें।
तो आधा आप नबूवत संभालें आधी मैं, तो मैं आपके साथ जो है वो काम करने के लिए राज़ी हूँ। मतलब वो पार्टनरशिप पे आ गया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब उसका ख़त मिला तो आपने फरमाया, अगर वो मुझसे ज़मीन का एक टुकड़ा भी मांगेगा तो मैं इसे नहीं दूंगा, वो खुद भी तबाह होगा और जो कुछ उसके हाथ में है वो भी तबाह होगा। लिहाजा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब फ़तह मक्का से वापस तशरीफ़ लाए तो उसका इंतकाल हो चुका था। यानी थोड़ी सी उम्र उसने पाई। उसे नहीं पता था कि मैं इतनी जल्दी मर जाऊंगा। अगर उसे ये पता होता कि मेरी मौत करीब है तो यकीनन वो पार्टनरशिप की ऑफर ना करता, बल्कि वो इस्लाम ले आता। अगला खत है मुंजिर बिन सावा हाकिम बहरीन के नाम। इस खत में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुंजिर को इस्लाम की दावत दी और और जो मकतूब था वो अला बिन अल खजरी के हाथ भेजा। मुंजर जो थे वो मुसलमान हो गए और कुछ अहले बहरीन भी मुसलमान हो गए, जबकि कुछ दूसरे अपने दीन यानी यहूदियत और मजूसियत पर बरकरार रहे। मुंजर ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी खबर दी और उसके बारे में आपसे मशवरा किया या आपसे सवाल किया कि जो लोग यहूदी हैं या मजूसी हैं तो मैं उनके साथ क्या मामला करूं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे ख़त लिखा कि मुसलमान जिस हाल पर ईमान लाए उन्हें उसी हाल पर छोड़ दो, और रहे यहूद और मजूस तो उनसे जिजिया लो, और तुम जब तक दुरुस्त राह पर रहोगे हम तुम्हें तुम्हारे ओहदे से माजूल नहीं करेंगे। यानी कि वहाँ के तुम ही गवर्नर रहोगे, वहाँ का राज तुम्हारे पास ही होगा, बस तुम जो यहूदी हैं और मजूसी हैं उनसे जिजिया लेते रहो। अगला खत आपने लिखा शाह अमान जैफर और उसके भाई के नाम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़त में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखने के बाद लिखा, मोहम्मद रसूलुल्लाह की जानिब से जलंदा के दोनों साहबजादों जैफर और अब्द के नाम। उस शख्स पर सलाम जो हिदायत की पैरवी करे। अम्मा बाद, मैं तुम दोनों को इस्लाम की दावत देता हूँ। इस्लाम लाओ तुम सालिम रहोगे, क्योंकि मैं तमाम इंसानों की जानिब अल्लाह का रसूल हूँ, ताकि जो जिंदा है उसे अंजाम के खतरे से आगाह करूं और काफरों पर सच्ची बात वाजिया हो जाए। अगर तुम दोनों इस्लाम का इकरार कर लोगे तो तुम दोनों ही को वाली और हाकिम बनाऊंगा, और अगर तुम दोनों ने इस्लाम का इकरार करने से गुरेज किया तो तुम्हारी बादशाहत खत्म हो जाएगी, तुम्हारी जमीन पर घोड़ों की यलगार होगी और तुम्हारी बादशाहत पर मेरी नबूवत गालिब आ जाएगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह ख़त हज़रत अमर बिन आस पे हाथ भेजा। आप जब अम्मान तशरीफ़ लेकर गए तो अब्द बिन जलंदा से आपकी मुलाकात हुई। अब्द ने पूछा, तुम किसकी दावत देते हो? अमर बिन आस ने कहा कि हम अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ बुलाते हैं, जो तन्हा है, उसका कोई शरीक नहीं, और हम कहते हैं कि उसके अलावा जिसकी भी पूजा की जाए उसे छोड़ दो, और ये गवाही दो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। फिर कदरे गुफ्तगू के बाद अब्द ने पूछा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस बात का हुक्म देते हैं? तो हज़रत अमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की इताअत का हुक्म देते हैं और नाफरमानी से रोकते हैं, नेकी और सुलह रहमी का हुक्म देते हैं, जुल्म ज़्यादती, ज़नाकारी और शराब नोशी, पत्थर बुत और सलीब की इबादत से मना करते हैं। अब्द ने कहा, ये कितनी अच्छी बात है जिसकी तरफ वो बुलाते हैं। अगर मेरा भाई भी इस बात पर मेरी पैरवी करता तो हम लोग सवार होकर चल पड़ते, यहाँ तक कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाते और उनकी तस्दीक करते। लेकिन मेरा भाई अपनी बादशाहत का इससे कहीं ज़्यादा हरीस है कि उसे छोड़कर वो किसी का ताबे फरमान बन जाए। हज़रत अमर ने कहा कि अगर तुम्हारा भाई इस्लाम कबूल कर ले तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी कौम पर उसकी बादशाहत को बरकरार रखेंगे, अलबत्ता इनके मालदारों से सदका लेकर फ़कीरों में बांटेंगे। तो अब ने कहा, ये तो बहुत अच्छी बात है। फिर उसने पूछा, अच्छा सदका क्या है? हज़रत अमर ने उसकी तफसील बताई। जब मवेशियों का जिक्र आया तो उसने कहा कि मैं नहीं समझता कि मेरी कौम इसको मानेगी, यानी मेरी कौम ऐसी है कि माल मवेशी नहीं देगी या उसमें से सदका नहीं देगी। फिर अब्द ने हज़रत अमर बिन आस रज़ी अल्लाह अन्हा को अपने भाई जैफर के पास भेजा। हज़रत अमर ने उसको ख़त दिया, उसने ख़त पढ़ा और फिर अपने भाई के हवाले कर दिया और अमर से पूछा, कुरैश ने क्या किया? हज़रत अमर ने बताया कि वो तो मुसलमान हो गए और ये भी कहा कि अगर वो इस्लाम लाए तो सालिम रहेगा, वरना शाह सवार इसे रोंदेंगे और उसकी हरियाली का सफाया कर देंगे। जैफर ने कल तक के लिए अपना मामला मौखर कर दिया।
کل ہوئی تو اس نے قوت و طاقت کا مظاہرہ کیا، لیکن پھر اپنے بھائی سے تنہائی میں مشورہ کیا اور اس کے اگلے دن دونوں بھائی مسلمان ہو گئے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صدقہ وصول کرنے کے لیے آزاد چھوڑ دیا، اور جس کسی نے ان کی مخالفت کی وہ اس کے خلاف مددگار ثابت ہوئے، یعنی دونوں بھائی ایمان لے آئے۔ عبد الجعفر کے پاس یہ خط فتح مکہ کے بعد بھیجا گیا، جبکہ بقیہ خطوط حدیبیہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی واپسی کے بعد بھیجے گئے تھے۔ اگلا خط ہے امیر بصرہ کے نام۔ اس خط میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امیر بصرہ کو اسلام کی دعوت دی اور یہ مکتوب حارث بن امیر ازدی کے ہاتھوں روانہ فرمایا۔ حضرت حارث جنوبی اردن میں علاقہ بلقا کے ایک مقام موتا پہنچے تو شرحبیل بن عمر غسانی نے ان پر حملہ کر دیا اور ان کی گردن ماری۔ قاصدوں کے معاملے میں یہ سخت ظالمانہ قدم تھا۔ ان کے علاوہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی قاصد نہیں قتل کیا گیا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات پر سخت غم و غصے کا اظہار کیا اور یہی غزوہ موتا کا سبب بنا۔ غزوہ غابہ محرم 7 ہجری میں پیش آیا۔ ہوا یہ تھا کہ صلح حدیبیہ کی صلح کے بعد، جیسا کہ ہم پڑھ چکے کہ بات یہ طے ہوئی تھی کہ 10 سال تک جنگ بند رہے گی، لہٰذا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جزیرۃ العرب میں جو ان کا سب سے بڑا دشمن تھا قریش، ان کی طرف سے مطمئن ہو گئے۔ اب جب مطمئن ہو گئے تو مکر و دغا اور غداری اور بدعہدی اور گروہوں کو بھڑکانے کے لحاظ سے جو سب سے گندے دشمن تھے یہود، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اب ان کے لیے تیاری کر رہے کہ قریش کے ساتھ تو 10 سال جنگ نہیں ہے، لہٰذا یہود سے حساب کتاب چکتا لیتے ہیں۔ جب یہود کے خلاف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اقدامات کر رہے تو یہود خیبر اور اس کے شمال میں آباد تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی طرف نکلنے کی تیاری کر رہے تھے کہ درمیان میں ایک حادثہ پیش آ گیا جسے غزوہ غابہ کہتے ہیں۔ ہوا کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اونٹ احد کے اطراف میں غابہ کے اندر چرنے کے لیے بھیج رکھے تھے۔ ساتھ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام رباح اونٹوں کا چرواہا اور سلمہ بن اکوا تھے۔ حضرت سلمہ کے ساتھ ابو طلحہ کا گھوڑا بھی تھا۔ اچانک عبد الرحمن بن عینیہ فزاری نے اونٹوں پر چھاپا مارا اور چرواہے کو قتل کر کے سارے اونٹ ہانک کر لے گیا۔ حضرت سلمہ نے اپنا گھوڑا رباح کو دیا کہ وہ جلدی سے مدینے جا کر حادثے کی اطلاع دے، اور وہ خود ایک ٹیلے پر کھڑے ہو کر مدینہ کی طرف چہرہ کر کے بلند آواز میں پکارنے لگے، یا صباحا یا صباحا۔ یہ اس وقت ہائے صبح کا حملہ، یہ اس وقت ایک آواز لگائی جاتی تھی تاکہ لوگوں کو انفارم کیا جائے کہ حملہ ہوا ہے۔ پھر وہ حملہ آوروں کے پیچھے چل پڑے، مسلسل تیر برسا رہے تھے اور ساتھ ساتھ رجزیہ اشعار پڑھ رہے تھے۔ کیا کہہ رہے تھے؟ خذھا انا ابن الاکوا، یہ لے میں اکوا کا بیٹا ہوں، والیوم یوم الردع، اور آج کا دن کمینے کی ہلاکت کا دن ہے، یعنی تم نے پہل کی لہٰذا تم ہلاک ہو جاؤ گے۔ مسلسل تیر برساتے رہے اور دشمنوں کو زخمی کرتے رہے۔ جب دشمن کا کوئی سوار پلٹ کر آتا تو وہ کسی درخت کی اوٹ میں بیٹھ جاتے اور اسے تیر مارتے۔ پھر دشمن پہاڑ کے ایک تنگ راستے میں داخل ہوئے تو یہ پہاڑ کے اوپر چڑھ گئے اور اس پر پتھر لڑکانے لگے، یوں اس کا پیچھا کیے رکھا یہاں تک کہ اس نے سارے اونٹ چھوڑ دیے، لیکن حضرت سلمہ نے پھر بھی اس کا پیچھا کیے رکھا اور اس کو تیر مارتے رہے، یہاں تک کہ بوجھ کم کرنے کے لیے اس نے 30 چادریں اور 30 نیزے پھینک دیے۔ حضرت سلمہ ان پر بطور نشان تھوڑے تھوڑے پتھر ڈالتے گئے تاکہ انہیں پہچان لیا جائے۔ پھر یہ لوگ گھاٹی کے ایک تنگ موڑ پر بیٹھ گئے۔ حضرت سلمہ بھی ایک چوٹی پر جا بیٹھے۔ یہ دیکھ کر ان کے 4 آدمی چڑھ کر اب حضرت سلمہ کی طرف آئے تو حضرت سلمہ نے کہا، تم جانتے ہو کہ میں کون ہوں؟ میں سلمہ بن اکوا ہوں، تم میں سے جس کسی کو دوڑاؤں گا بے دھڑک پا لوں گا، یعنی کہ ایک تو وہ تیز چڑھتے تھے اور دوسرا جو کوئی مجھے دوڑائے گا ہرگز نہ پا سکے گا، چلتے بھی تیز تھے اور بہت اچھے جو ہے وہ جنگجو بھی تھے۔ یہ سن کر وہ سارے واپس چلے گئے۔ کچھ دیر کے بعد حضرت سلمہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سواروں کو دیکھا کہ وہ درختوں کے درمیان سے چلے آ رہے تھے۔ آگے اخرم تھے، پھر ابو قتادہ، پھر مقداد۔ حضرت اخرم اور عبد الرحمن میں ٹکر ہوئی۔ اخرم نے عبد الرحمن کے گھوڑے کو زخمی کیا، لیکن عبد الرحمن نے انہیں نیزہ مار کر قتل کر دیا اور ان کے گھوڑے پر پلٹ آیا، مگر اتنے میں حضرت ابو قتادہ عبد الرحمن کے سر پر جا پہنچے اور اسے نیزہ مار کر قتل کر دیا۔ دشمن کے باقی تمام آدمی بھاگ کھڑے ہوئے اور انہیں ان سواروں نے جا کھدیڑا۔
حضرت سلمہ بھی ان کے ساتھ پیدل دوڑ رہے تھے اور سورج غروب ہونے سے پہلے دشمن ایک گھاٹی میں پہنچ گیا جس میں ذی کرد نام کا ایک چشمہ تھا۔ دشمن پیاسا تھا اور پانی پینا چاہتا تھا، لیکن حضرت سلمہ نے تیر مار کر اسے ہلاک کر دیا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سلمہ نے اسے تیر مار کر پرے رکھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور شاہ سوار صحابہ دن ڈوبنے کے بعد حضرت سلمہ کے پاس پہنچے۔ انہوں نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ سب پیاسے تھے، اگر آپ مجھے 100 آدمی دے دیں تو میں ان کے جانوروں سمیت ان کی گردنیں پکڑ لاؤں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا ابن الاقوا، اے اقوا کے صاحبزادے، ملکت فاسجع، تم قابو پا گئے، اب نرمی برتو۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس وقت بنو غطفان میں ان کی مہمان نوازی کی جا رہی ہے۔ اس غزوے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلمہ بن اقوا کو پیدل اور سوار دونوں کے حصے دیے اور غصبہ اونٹنی پر انہیں اپنے پیچھے بٹھایا اور فرمایا، آج ہمارے بہترین سوار ابو قتادہ اور بہترین پیادہ سلمہ ہیں۔ یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھیوں کی تعریف کی، اور یہ بہترین طریقہ ہوتا ہے کہ آپ کے ساتھ جو آپ کے ساتھی شامل ہیں آپ ان کی تعریف کریں، انہیں ان کے اچھے کام پر اپریشیٹ کریں تاکہ ان کا دل کرے کہ وہ مزید آپ کے ساتھ کام کو جاری رکھیں اور خوش اسلوبی سے جاری رکھیں۔ یہ غزوہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خیبر روانگی سے صرف 3 دن پہلے پیش آیا۔ اس غزوے کے دوران آپ نے مدینے کا انتظام حضرت ابن ام مکتوم کو سونپا اور پرچم حضرت مقداد کو دیا۔ اس کے بعد غزوہ خیبر پیش آیا، اس کی ڈیٹیل انشاءاللہ تعالی ہم نیکسٹ سیشن میں کریں گے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس کے بعد غزوہ خیبر محرم 7 ہجری میں پیش آیا، لیکن اس کی ڈیٹیل انشاءاللہ تعالی ہم اپنے اگلے سیشن میں کریں گے۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں اور اپنے لیے اور ہمارے لیے استقامت کی دعا کریں۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کی کوششوں کو قبول کرتے ہوئے، ہماری ان محنتوں کو قبول کرتے ہوئے ہمیں دین پر ثابت قدمی اور سنت پر ثابت قدمی دیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں اپنے پیارے دین اور اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے طرز عمل کو اپنانے والا بنائیں، ان کی سنتوں کو زندہ کرنے والا بنائیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔